मगर ये बताइएगा कि ये जो बात हो रही है अब इसको आपने कैसे, सुहेल आफरीदी साहब के ऊपर अब 9 मई के केसेस भी अब आना शुरू हो गए, क्या इसका मतलब ये है, यानी जो दिखाया जा रहा है कि वो भी उसमें शामिल थे, वो इसकी तरदीद कर रहे हैं और सख्ती से तरदीद कर रहे हैं, मगर क्या आपको लगता है कि उनकी नाअहलियत हो सकती है और उसका कोई ग्राउंड जो है वो प्रिपेयर हो रहा है? देखिए, पहले तो मेरे लिए बड़ी एस्टॉनिशिंग ये बात थी और अलार्मिंग बात थी कि जो आज एक सूबे के वज़ीर आला ने शवाहिद मांगे हैं स्टेट से, और मैं बिल्कुल एको करूँगा जो शर्मिला साहबा ने बात की कि इंतहाई शर्मनाक अमल है कि आपकी स्टेट, आपके कानून नाफिज करने वाले इदारे, आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ आपको वो शवाहिद पर्सनली नहीं टीवी पे दिखा चुकी हैं, और एक नहीं मुतअद्दिद बार खवारिज का फितनतुल हिंदुस्तान, फितनतुल खवारिज के तमाम तर वो शवाहिद वाज़े तौर पे विद उनकी जो ऑडियो टेप्स हैं या जो व्हाट्सएप के मैसेजेस हैं, जो तमाम तर चीज़ें वो सारी दिखाई, और वो भी कोई डिनाई नहीं करते। आपके साथ वो कोई वहाँ पे जब मुज़ाकरात थे जो सालसियों ने पहला राउंड उसका दोहा, फिर आगे इस्तांबुल हुआ, तो क्या आपके सब वो सैर सपाटे के लिए गए थे? वो इसी चीज़ पे तो बात करने गए थे कि आपकी सरजमीन इस्तेमाल होती है, आप पुष्ट पनाही देते हैं TTA को, TTP को, ISKP को, FAK को, तो आप ये बंद करें, अपनी सरजमीन मत इस्तेमाल होने दें हमारे खिलाफ। वो जो बात कर रहे हैं कि और ये कहते हैं कि जी आप हमें सबूत चाहिए, बुला के आप उनसे बात कर रहे हैं, उनसे कहीं बजाय वज़ीर आला क्यों नहीं अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी करता? वज़ीर आला जो है कभी सिंध फिर रहा है, कभी पंजाब फिर रहा है, अपने लोगों को बिल्कुल बेयारो मददगार छोड़ के, और वहाँ पे नेशनल एक्शन प्लान 2.0 के तहत वो 14 नुकात जो हैं जिन पे अमल दरामद अगर करे गवर्नेंस के हवाले से, जाने पे पाबंदी तो नहीं है ना, वो नहीं जाएं, जरूर जाएं, नहीं पूरे मुल्क घूमे जी, हमें तो कोई इस चीज़ से सरोकार नहीं है, लेकिन हम ये कहते हैं कि कम से कम 4.5 करोड़ लोग, जिनका इतना दावा किया जाता है कि 4.5 करोड़ लोगों ने हमें वहाँ पे मैंडेट दिया है और ये उनका मैंडेट है, तो फिर उनके हकूक़ की बात भी होनी चाहिए ना, उनके राइट्स की भी बात करें, उनको जो सहूलियात फराहम करनी है उनकी भी बात। अच्छा, तो इसका मतलब है कि आप कह रहे हैं कि 9 मई वाले जो केसेस पर बात हो रही है जी, आसमा बहन, 9 मई की आपने बात की, वाज़े तौर पे उनकी अपनी फेसबुक ये वीडियो लगी हुई है, ये 9 मई के हवाले से उसका फोरेंसिक हुआ, तमाम तर शवाहिद सामने हैं, उसकी फोरेंसिक रिपोर्ट आ चुकी है। फोरेंसिक रिपोर्ट, क्योंकि हम दोनों बल्कि हम तीनों ही वकील हैं, तो फोरेंसिक रिपोर्ट जो फोरेंसिक लैब है वो बिल्कुल FSL, उसको जो हम PSL या FSL आम वकालत के अंदर जो है इस्तेमाल होती है कि जो एविडेंस होता है उसकी फोरेंसिक हो जाए और वो फिर रिपोर्ट आ जाए। रिपोर्ट में वाज़े तौर पे लिखा है ये कब अपलोड हुई, तो इसका मतलब है कि गिरफ्तारी हो सकती है जी बिल्कुल। मैं समझता हूँ कि ये मामला जो है ये फिर अब ट्रायल जब तक नहीं कंक्लूड होगा, और ये इन्होंने मज़े की बात आपको बताऊं, काबीना में वहाँ पे बैठ के वज़ीर आला ने इन्होंने तमाम तर वो मामला जो है उसको रद्दी की टोकरी में डाल दिया, और इस तरह इससे जुड़े ऐसे मामले भी जो 9 मई से रिलेटेड हैं, जो सूबा उसकी मदय्यत में है वो तमाम तर उठा के उन्होंने फेंक दी, अपने आप को इस्तिस्ना दे दी। अच्छा, अब ये जो आपने कहा गिरफ्तारी और नाअहली, इलेक्शन कमीशन का ऑप्शन भी है, इसका जी मतलब बिल्कुल, अब तो शवाहिद सामने है, लेकिन जब तक वो कहते हैं सजा नहीं होगी, इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी, तो मैं समझता हूँ जब ट्रायल की ट्रिब्यूलेशन से गुजरेंगे उसके बाद फिर और वो जल्दी उसके इम्कानात हैं, मैं उम्मीद करता हूँ जल्द से जल्द हो, क्योंकि क्या और लोग भी उसमें डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं? दीगर लोग भी आ सकते हैं, बिल्कुल। जो लोग आपके ख्याल में? देखिए, कई तो मेंबर्स जो हैं वो नेशनल असेंबली और प्रोविंशियल असेंबलीज में बैठे हैं, और वो खाली MNAs MPs की हद तक नहीं, इनके कई और पार्टी के लोग हैं जो वाज़े तौर पर इन वीडियोस में मौजूद हैं, और आपने भी ये एमेचर वीडियो थी, ये किसी प्रोफेशनल ने नहीं बनाई थी, ये वीडियो वो है जो खुद बना के, खुद रिकॉर्ड करके, खुद अपलोड करके, खुद डिसेमिनेट। ये इंपॉर्टेंट खबर है जो कि वज़ीर मुमलिकत ने दी है। शर्मिला, ये एक स्टोरी चल रही है वंडर बॉय की, हमारे बड़े फेवरेट हैं सुहेल वड़ाई साहब ने कहा है वंडर बॉय की तलाश है। मैं बैरिस्टर साहब से पूछूंगी, हो सकता है यही हो वंडर बॉय, लेकिन साथ ही पीपल्स पार्टी और PTI के बीच में भी एक राब्ता हुआ है, तो क्या कोई वाकई वंडर बॉय की कहानी बन रही है? नहीं अस्मा, अगर आप सुहेल आफरीदी के सिंध के दौरे की बात कर रही हैं, उस सिलसिले में राब्ते में, तो आई थिंक सिंध की रिवायत है मेहमान नवाजी की, एंड वी बिलीव इन गिविंग पॉलिटिकल स्पेस। अगर आप उस स्पेस को सही तरीके से इस्तेमाल करें तो। सिंध गिरी पीपल्स पार्टी ने जो टोपी पहनाई है, सिंध तो पहनाता ही है, वो तो है ही बड़ा वार्म, बट टोपी पहनाई है, अजरक भी पहनाई है, ये हमारी एक सकाफत का हिस्सा है, और एक जिसे कहते हैं ना हमारे सूबे में, शहर में कोई आता है, और फिर उसके बाद क्या हुआ? फिर आपने उतारी क्यों? उसके बाद उनको वो जो रवादारी थी और मोहब्बत थी, मेहमान नवाजी हजम नहीं हुई,
مسئلہ یہ ہے ان کے ساتھ، ان کو اتنی عزت دو نا، یہ ان سے سنبھالی نہیں جاتی ہے. جو ان کے ساتھ پنجاب میں ہوا نا، میرا خیال ہے کہ شاید ان کو وہی رویہ سمجھ آتا ہے، کیونکہ یہ بھی اسی زبان تو آپ نے ویسا رویہ اختیار کرنے کی کوشش ہم نے کوشش نہیں کی. ہم نے تو ان کو جلسے کی بھی اجازت دی، پھر انہوں نے کہا ہم جلسہ نہیں کریں گے، پھر انہوں نے کہا ہم کریں گے، پھر ہم نے ان کے لیے سیکیورٹی ارینج کری. ہم نے باقاعدہ، جب جلسہ ہوتا ہے تو ہم ایک روٹ ہوتا ہے جو ہم پبلک کے لیے کھولتے ہیں، باقی روٹس جو ہے ہم جلسے گاہ کے لیے کرتے ہیں. ایک ٹریفک پلان بنتا ہے، وہ بنایا، ہر چیز کری. لیکن یہ وہاں آ کے بھی انہوں نے طوفان بدتمیزی شروع کر دی، سندھ حکومت کے خلاف باتیں، تو صدر زرداری کے خلاف، تو وزیر اعلیٰ کے خلاف. اس لیے پھر آپ نے جلسے کی ہم نے بالکل منسوخ نہیں کیا. ان کے پاس پرمیشن تھی، وہ موجود تھی. ان کے پاس بندے ہی نہیں تھا، تو کہاں باغ جنا کو بھرنا کوئی آسان کام ہے؟ تو وہ جو بندے نظر آ رہے ہیں وہ بندے ہی تھے نا؟ وہ بندے تھے، لیکن وہ نمائش چرنگی پہ تھے نا. ہاں، نمائش چرنگی از اراؤنڈ اباؤٹ. ہاں دیکھا ہے میں نے. ادھر تھوڑی سی وہ، آپ تو کراچی آ چکی ہیں، وہاں تو لوگ جمع کرنا کوئی مشکل کام نہیں. کتنے لوگ ہوں گے ویسے آپ کے خیال؟ 500,000. 500,000؟ وہ جو نظر آ رہا ہے وہ تو کافی بڑا مجمع ہے. وہ تو کہیں گے 5 لاکھ لوگ تھے. اچھا، تو اتنے لوگ نہیں تھے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے، یہ چاہتے تو باغ جنا پہ جا کے اپنا جلسہ کر لیتے. ہم نے تو باقاعدہ روٹ پلاننگ کی تھی، رستہ موجود تھا، ہر چیز موجود تھی. پھر انہوں نے پتھراؤ کیا پولیس کے اوپر جو ان کی سیکیورٹی کے لیے کھڑی تھی. پھر انہوں نے پریس سے بدتمیزی کی، گاڑیاں توڑی ان کی. تو یہ تو نہیں ہوتا نا کہ آپ کو عزت دیں تو آ کے آپ ہمارے صوبے کے اندر اشتعال پھیلائیں. صاحب یہ کیا مطلب، ایک انہوں نے ٹوپی بھی پہنائی، انہوں نے اتنا خیال بھی رکھا، اور پھر جا کے وہ کہہ رہے یہ زرداری صاحب کا صوبہ ہے اور فلاں ہے اور ڈھمکا ہے. دیکھیں، ٹوپی پہنائی، بعد میں ٹوپی رکھ کا فون آ گیا، تو اتنا سا فرق ہے. بنیادی طور پہ دیکھیں، انہوں نے ایک بیلنسنگ ایکٹ اچھا کرنے کی سٹارٹ میں کوشش کی کہ ٹھیک ہے کہ پولیٹیکلی ہونا چاہیے، اور تھوڑا سا پنجاب سے ایک ڈفرینس کریٹ کرنے کی کوشش کی. مگر پرابلم ہے جب ہائیبرڈ سسٹم چل رہا ہو تو آپ اتنے نہیں خود مختار ہوتے کہ آپ ڈیموکریٹک ویلیوز کو اس طرح سے اڈھیر کر سکیں. تو یہی ہوتا ہے جس طرح نیشنل اسمبلی میں آپ ان کو دیکھیں، جمہوریت کی بڑی بات کریں گے، مگر جب ووٹ کرنے کا وقت آئے گا پھر یہ کہیں نہ کہیں سے مجبور ہو جاتے ہیں. تو وہی ہوا ہے، اور اسی کا مگر آپ نے تو وہ جو شروع کا جیسچر تھا اس کو بھی ویلکم نہیں کیا نا؟ نہیں، دیکھیں اس کو ویلکم کرنا چاہیے، مگر دیکھیں اگر وہی جیسچر رہتا نا تو اس سے ایک آواز بن رہی تھی. وہ آواز یہ بن رہی تھی کہ پنجاب میں جو ساری زیادتی کرا رہی ہے اس کے پیچھے مریم نواز ہے، اس کے پیچھے اور کوئی تیسرا ہاتھ نہیں ہے. مگر جب یہ ہوا ہے، جب یہ پلٹا کھایا ہے، تو تاثر پھر عوام کا بھی واپس چلا گیا کہ نہیں، یہ ابھی ہائیبرڈ نظام پیچھے ہے. انہوں نے کہا کہ یہ صوبہ وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا ہے، وہ یہ اس لیے ابھی تک ویسا بیہیو کر رہا ہے. یہ زرداری صاحب کا ہوا تو کچھ اور، یعنی وہاں تو جا کے پہلا سٹیٹمنٹ یہ دیا ہے سہیل آفریدی صاحب. نہیں، دیکھیں پولیٹیکلی سٹیٹمنٹ آتے رہتے ہیں، مگر دیکھیں لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے. لوگوں نے انیشیل اس رسپانس کو اپریشیٹ کیا. آپ فیس بک اٹھا کے دیکھ لیں، ٹویٹر اٹھا کے دیکھ لیں، لوگوں کا جو رد عمل تھا، لوگوں نے پولیٹیکل اس چیز کو اپریشیٹ کیا، اور اس چیز کی مائلیج ان دا لانگ رن ایک پولیٹیکل جماعت کو ضرور ملے گی. مگر ظاہری بات ہے بعد میں ان کی جو لمیٹیشنز تھی، کہنا کہ جی باغ جنا فیڈریشن کے انڈر آتا ہے، ہم مجبور ہیں، ٹھیک ہے آپ وینیو چینج کر لیں، جگہ چینج کر لیتے، کہ جلسے سے کوئی حکومتیں نہیں گر جاتی. کوئی سندھ کو فتح تھوڑی ہو جانا تھا کہ محمد بن قاسم آ گیا ہے اور جو ہے نا یہ چیز اوپر نیچے ہو جائے گی. مگر وہ کہہ رہے محمد بن قاسم ادھر کیوں نہیں رہتا، تیرا کے اندر آپریشن ہو رہا ہے، دیکھیں وہ امن و امان کی صورتحال خراب ہے. بات کی دیکھیں ہمارے سندھ پہ جانے کے اعتراض، ٹھیک ہے محمد بن قاسم کے وہاں جانے پہ اعتراض، مگر یہ اعتراض ان کی دفعہ نہیں آیا کہ یہ جاپان جائیں خادماؤں کے ساتھ، ٹھیک ہے، اور طیارہ بھی اسپیشل لے کے جائیں، اس پہ کوئی اعتراض نہیں کرے گا. صرف 3 دن کے ٹرپ وہ چب رہا ہے. دیکھیں کیبنٹ تو موجود ہے، وہ تو فنکشن کر رہی ہے. کیا وہ میں اس میں جواب دیتا ہوں. کے پی کا دیکھیں ونڈر بوائے کبھی دیجیے گا؟ نہیں، میں کاش میں ونڈر بوائے آتا. ونڈر بوائے کی کہانی صرف کیسرائیاں ہیں اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں.